अस्सलाम वालेकुम कॉलर साजिदा बेटा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बेटा। भाई छाइयाँ बहुत हैं चेहरे पे। क्या है? छाइयाँ। छाइयाँ बहुत हैं सारे चेहरे पे या आंखों के नीचे? नहीं भाई सारे। सारे चेहरे पे। गर्दन पे भी हैं? हाँ जी। गर्दन पे भी हैं या सिर्फ चेहरे पर हैं? नहीं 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 गर्दन पे नहीं। कितनी उम्र है आपकी? कितनी उम्र? अच्छा ये पूछ के बतानी है। शाबाश। 26 साल तो होगी भाई। अच्छा ठीक है, आप यूं भी कह सकती हैं कि उस ज़माने में भुट्टो की हुकूमत थी। अच्छा ये बताओ कि मैरिड हो या अनमैरिड हो? मैरिड है भाई। मैरिड हो। बच्चे हैं? जी। कितने बच्चे हैं माशाल्लाह? 2 भाई। ओके डॉक्टर साहब कुछ बात तो नहीं पूछनी? ये आप बच्चों की पैदाइश के बाद हुई हैं ज़्यादा? जी भाई ज़्यादा बात नहीं हुई है। और ये बच्चे आपके नॉर्मल पैदा हुए हैं या ऑपरेशन से हुए नहीं हैं? ऑपरेशन, बड़ा ऑपरेशन। और सी सेक्शन, सिजेरियन। ठीक है जी, मैं बता। ठीक है मेरा बेटा, अब जवाब सुनिए डॉक्टर साहब का। अब बात सबसे बड़ी ये है कि मैरिड है और मैरिड के बाद 2 बच्चे हैं, सिजेरियन के साथ हुए हैं। तो पहली बात तो ये है कि ये सारा प्रेगनेंसीज के बाद ये जो छाइयाँ, इसको हम मेलाज्मा कहते हैं। अच्छा। छाइयों अंग्रेजी टर्म। ये आंखों के नीचे है या सारे चेहरे पे? ये बटरफ्लाई एरिया जो ये एरिया होता है ना, ये सारा। इसको यहाँ आता है ज़्यादातर टिपिकल, ये पूरा ये एरिया। तो इसको हम मेलाज्मा कहते हैं, छाइयाँ भी कहती हैं, छाइयाँ भी कहती हैं। तो ये प्रेगनेंसी के बाद बहुत कॉमन है। अच्छा। और जब ये सिजेरियन सेक्शन के बाद वो ख़वातीन जिनका नॉर्मल डिलीवरी नहीं होती, उनमें इम्यूनिटी बहुत कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। ठीक। 2 बच्चे पैदा हुए, उनमें फिर ब्लड भी कई दफ़ा लगाना पड़ता है, 3-4 दिन हॉस्पिटल में एंटीबायोटिक्स भी दे रहे हैं, कवर भी कर रहे हैं। तो उन लोगों में ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन अब इसका इलाज है, हम क्रीम देते हैं, लोशन देते हैं, खुद बना के। हम लोगों के पास सब। इसका खून की कमी से कोई ताल्लुक नहीं है? खून नहीं, हीमोग्लोबिन तो ऑब्वियसली हमने देखनी है। अगर HB कम है तो वो तो फ़र्क पे हल्के पड़ जाते हैं औरतों के, तो वो तो हम उनके टेस्ट कराएंगे। लेकिन अब इनकी क्रीम, लोशन और सन ब्लॉक्स अवेलेबल है मार्केट में, इन स्याहियों के, जिनके साथ फ़र्क पड़ जाए। तो ये केमिस्ट से जाके खुद नहीं मांगना, डॉक्टर के मशवरे से मांगना है? ये जो है ना, जो हमारा एक यहाँ ट्रेंड बन गया है कि जी डॉक्टर तो फीस बहुत लेता है, तो केमिस्ट से डॉक्टर पे जाएंगे। वो केमिस्ट को कहा, वो जो मैट्रिक पास लड़का खड़ा है, वो दे देता है। मेरी चाहिए, वो क्या करेगा? वो कहेगा जी बाजी आपको डॉक्टर ये लें, ये क्रीम ले लें। तो वो उसको पता ही नहीं होगा उस क्रीम में है क्या केमिस्ट को। तो ये बिल्कुल ऐसा काम ना करें, अपने डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाएं, माहिर अमराज़ जल्द के पास, और इनका इलाज हो जाए। जमील है भावलपुर से। जमील अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र। हुक्म जमील। सर हुक्म नहीं यार, सर बेसिकली ना मेरा रंग जो है ना बिल्कुल वो गंदगी से काला सा है, और मेरे साथ जो दोस्त काम करते हैं ना सर, वो मुझे बहुत मतलब तंग करते हैं इस वजह से ना मेरा रंग वो गंदगी। सिर्फ चेहरे का रंग या सारे जिस्म का रंग? सर पूरे जिस्म सर, ऐसा ही है, अल्लाह का बनाया हूँ, लेकिन लोग मुझे ना तंग करते हैं। सर जी मैं चाहता हूँ कि ये कोई ट्रीटमेंट हो जिस वजह से ये ना मैं सही हो सकूँ। आपके जो पेरेंट्स हैं, वालिद वालदा, उनका रंग कैसा है? सर वो माशाल्लाह ठीक है, उनका कलर ठीक है। नहीं, आपके जो हैं बहन भाई, उन लोगों में? वो सब उनका कलर ठीक है, वो सब का ठीक है, सिर्फ मैं एक ही हूँ जिनका कलर का मसला। और ये कब से आपका रंग ऐसा है? बचपन से सर। बचपन से ऐसा? बचपन से। ठीक है, ठीक है। तुम अपने दोस्तों को कहा करो कि काला कमली वाला होता है। सर मैं कहता हूँ, लेकिन वो मुझे फिर भी ना वो तंग करते रहते हैं, बार बार कुछ ना वो बातें। यार वैसे बड़ी हल्की बात है दोस्तों की, खुदा की कसम, मैं क्या कहूँ, क्या कहूँ सर। ये मेडिसिन वगैरह मैं चाहता हूँ हो जाए, या कोई ड्रिप वगैरह, इंजेक्शन वगैरह इस तरह का ना कोई लगवा के ना। ठीक है ठीक है ठीक है। डॉक्टर साहब हमारे बहुत से एक्टर्स ऐसे हैं जो कि कुछ अर्सा पहले काले थे और फिर गोरे हो गए, और उन्होंने ग्लूटाथायोन के जो हैं वो इंजेक्शंस लगवाए, तो उनका साइड इफ़ेक्ट के तौर पे ये करना चाहिए? ग्लूटाथायोन इज़ नॉट अप्रूव्ड बाय FDA। अच्छा। हाँ जी, ये कैटेगोरिकली मैं कह रहा हूँ, आप किताबों में पढ़ लें कहीं, ग्लूटाथायोन इंजेक्शन आर नॉट अप्रूव्ड बाय FDA। और ग्लूटाथायोन इंजेक्शन के साथ सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेशन किडनी फेलियर। अच्छा। क्रिएटिनिन, यूरिया बढ़ जाता है। अच्छा। तो ये तो हर किताब में दिया हुआ है। और ग्लूटाथियोन बेसिकली एंटीऑक्सीडेंट है। ओरल टैबलेट आप ले सकते हैं, ठीक है। इंजेक्टेबल के बहुत साइड इफेक्ट्स हैं। अच्छा। और हमारे एक्टर एक्ट्रेसेस और हमारे जो एंकर्स हैं और जो ये हमारे शोबिज के लोग हैं जो ये लगवाती हैं, और रंग बदल जाता है, रंग उनको फर्क पड़ जाता है, लेकिन
جب وہ 6 مہینے بعد اپنا رینل فنکشن ٹیسٹ کراتے ہیں تو خراب آئے گا، پھر پتہ چلتا ہے کہ جی میری تو کڈنی میں مسئلہ آ گیا. تو میرا مشورہ یہ ہوگا ایسے لوگوں کو، اول تو دیکھیں یہ کہتا ہے مجھے یعنی پیدائش سے میرا رنگ ایسا ہے. میں تو آپ کو بتاؤں میں نے امریکہ پڑھا، ولایت پڑھا، مجھے تو گوری رنگت سے نفرت ہے، مجھے تو وہ گورے لوگ اچھے نہیں لگتے. بالکل صحیح بات. میں یہ میرا اپنا پرسنل اوپینین ہے، آپ مجھ سے وہی بالکل کر سکتے ہیں. میرے ساتھ لڑکیاں لڑکے گورے پڑھتے تھے، آرٹیفیشل لگتا ہے، وہ ان کے وہ تل نکلے ہوئے ہیں، فیکلز ہیں، اور ان کی شکل دیکھو پکی پکی شکل ہے ان کی، وہ ان میں اٹریکشن ہی نہیں ہے. جو اٹریکشن ہم لوگوں میں ہے، بالکل جو ہمارے رنگ میں ہے، وہ کہتے ہیں نا جو سیکس اپیل اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں میں دی ہوئی ہے، اٹریکشن، ہم لوگ ہو گئے، اسپینش لوگ ہو گئے، اٹیلین ہو گئے، یہ ہماری طرح کے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں ہمارے رنگ میں جو ہمیں اللہ نے رنگ دیا ہے، ہم جب اوڑھتے پہنتے ہیں تیار ہوتے ہیں تو ہمیں سب لوگ نہیں کہتے کہ یار تم میں تو آج بڑے ہینڈسم لگ رہے ہو، اور کوئی گورا چٹا آ جائے تو کبھی کوئی اس کو ہینڈسم نہیں کہے گا، وہ کہے گا یار اتنا گورا ہی ہے تو اس کی تو شکل سے سوڈو لوگ آتی. یہ بات بالکل سچی ہے. میں وہ لفظ نہیں استعمال کر سکتا جو کہ میری والدہ کیا کرتی تھیں گوروں کو دیکھ کے. امریکہ میں رہتی تھی کہ گوریاں ان کو کتنی بری لگتی تھی، تو وہ کہتی تھی یہ تو بالکل اس جانور جیسی سکن ہے، بالکل جانور جیسی وہ تو بہرحال کچھ نہیں کہا جا سکتا. یہ جو گلوٹاتھیون ہے یہ FDA اپرووڈ نہیں ہے بھائی جان، پہلی بات یہ. تو وہ جو ایکٹرز ہیں ان کو جو پرابلم ہوں گے وہ تو نہیں آپ تک پہنچتے، لیکن میرے خیال میں آپ صرف یہ مثال دیا کریں کہ حضرت بلال حبشی جو تھے وہ حبشہ سے آئے تھے، کالے تھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی وجہ سے ان کو موزن اسلام کہا جاتا ہے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم کالر. جی بیٹا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا میری بیٹی ہے، اس کے بال جو ہے نا وائٹ ہو رہے ہیں. کتنی عمر؟ 23 ایئرس. آپ کی فیملی میں بھی ہے یہ؟ نہیں فیملی میں نہیں ہے. آپ کی بیٹی جو ہے اس کو پچھلے 4-5 سال میں کرونا، ڈینگی، ہیپاٹائٹس، کوئی میجر پرابلم، ملیریا، کوئی میجر بیماری سے تو نہیں گزری ہے بچی؟ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا سر، بالکل نہیں ہے الحمدللہ، بالکل ٹھیک تھی. اور یہ کتنی عمر سے اس کے بال وائٹ ہو رہے ہیں؟ یہ کتنی عمر سے ہو رہے ہیں؟ 18 سال سے ہو رہے ہیں. 18 سال سے ہو رہے ہیں، اور تقریباً 10-20 بال ہوئے ہیں. نہیں، اور یہ اس کے نانکوں دادکوں میں بچی کے دونوں سائڈ میٹرنل پیٹرنل میں کس کی بال ہو گئے تھے جلدی؟ اس کی پپو، خالہ، ماموں، تایا، چچا میں؟ نہیں کسی کے نہ ددیال میں نہ ننیال میں کسی کے تو جلدی وائٹ نہیں ہوئے. اور ڈائٹ اس کی ٹھیک ہے بچی کی؟ ڈائٹ ٹھیک ہے، بس کبھی کبھار لیٹ ہو جاتی ڈائٹنگ میں، بس بچی ہے الحمدللہ ڈائٹ ٹھیک ہے اس کی. میں جواب دے. ٹھیک ہے، جواب سنیے گا ڈاکٹر صاحب کا. سب سے بڑی بات ہوتی ہے ینگ ایج میں جب بال وائٹ ہونے شروع ہو جائے. ڈاکٹر صاحب کس عمر میں ہونی چاہیے وائٹ بال تو ہونے نہیں چاہیے. ہونے نہیں چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. لوگ کہتے ہیں میرے وائٹ بال. اچھا میں بلال بھائی آپ کو ایک بات بتاؤں، میرے پاس ایک مریض آیا، ہی واز 80+. جی. تو میں نے دیکھا تو میں نے کہا کہ شاید ہیئر ڈائی کرتا ہے. میں نے کہا جی آپ یہ کون سی ہیئر ڈائی کرتے ہو اور اب آپ کو عرصی پہ نہیں لگانی چاہیے؟ کہتا ڈاکٹر صاحب اوریجنل بال ہیں. اچھا. آج تک میں نے کبھی ٹچ نہیں کی کوئی ہیئر ڈائی. واہ، وہ بھی ہے. کیا بات. جینیٹکس موسٹ امپورٹنٹ ہے. اب یہ جو صاحب بات کر رہے ہیں، کئی دفعہ ان کو پتہ نہیں ہوتا ان کی ایک 3rd جنریشن میں کوئی دور پار کا کزن ہے یہ جین میں. پھر کزن میرجز، جو کزن میرجز ہیں ان کے بچوں میں بہت جلدی بال وائٹ ہو رہے ہیں آج کل. نمبر 2 سٹریس سب سے بڑا ریزن ہے. پڑھائی کا سٹریس، جاب کا سٹریس، فائنینشیل سٹریس، ملک کا سٹریس بالکل سب سے بڑا بجلی کا سٹریس، بلوں کا سٹریس. یہ سارا کون سا سٹریس اس ملک میں نہیں ہے؟ ہر جگہ سٹریس ہے. اچھا جی، اس کے بعد ڈائٹ، امپراپر ڈائٹ نہ لینی. اس کے بعد کیا کہتی ہیں، بالوں کو اتنی اسٹریکنگ کروانی. یہ بچیاں کرتی ہیں رنگ ڈفرینٹ رنگ، گرے، براؤن کرنا. ڈاکٹر صاحب بال سفید اگر ہو رہے ہو تو یہ ریورس ہو سکتے ہیں نیچرلی کسی چیز کے؟ یہ ریورس نہیں ہو سکتے. ان کو سپلیمنٹس کے ساتھ بہتر کیا جا سکتا ہے، سلو ڈاؤن کیا جا سکتا ہے. ڈائٹ سے بہتر کیا جا سکتا ہے، نیچرل ڈائٹ، فروٹس، جوسز، وائٹامن یہ لیں. ایسا بھی کہتے ہیں کہ اگر کلر لگانا شروع کر دیں تو پر بات اور وائٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. نہیں، یہ ایک متھ بنی ہوئی ہے. یہ متھ ہے کہ جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ پھل بیری میں مچھلی اور دودھ کے ساتھ لے لو تو ڈاکٹر صاحب میں جس کو مرضی کہہ دوں، میں آپ کے نام کی قسمیں کھا لوں، نہیں مانتا کوئی. وہ اتنی پکی بات ہمارے معاشرے میں آنا کہ مچھلی پہ دودھ نہیں. میری ماں نہیں مانی کبھی.
जो अल्लाह बख्शे अम्मी ने मेरे वालिद ने जो पाकिस्तान के सबसे पहले डर्मेटोलॉजिस्ट थे, तो मेरे वालिद फिर मेरी अम्मी ने कहना कि वालिद ने कहना कि बेटा ये फुलबेरी जो होती है ना ये ऑटोइम्यून है, तो अम्मी ने कहना तानू कुछ नहीं पता, दूध से मच्छी ना, मैंने अपने बच्चों को दूध और मछली नहीं देनी, आपको क्या पता। मेरे वालिद को अम्मी ने कहना आपको क्या पता कि ये विटलाई को क्या, और वालिद मान भी जाते हैं। मेरे वालिद कहते थे बेगम साहब जो आप कह रही हैं वो ठीक है।